अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़मीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ फ़नाए जुनून बाय मिरहा राजपूत एपिसोड 6। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरे पढ़े हुए नावल्स कैसे लग रहे हैं। स्पेशली आपको ये नावल कैसा लग रहा है, कौन सा कैरेक्टर सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है और कौन से कैरेक्टर पर सबसे ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अभी हम इस नावल को शुरू करते हैं। अपने कमरे को तारीख का मंजर बनाती हुई बेड पर औंधे मुंह लेटी अफसरदा चेहरा लिए, आंखों में आंसुओं का सैलाब लिए, वो एक बार फिर से माजी की यादों में खो गई। माजी जरलीन के साथ गेस्ट रूम की जानिब बढ़ती नेहान काफ़ी चहकती हुई खुश खराश लहजे में बड़े बड़े कदम उठाती बेसब्री के आलम में अपने जीजू को देखने के लिए अंदर दाखिल हुई। मगर अंदर तो कुछ और भी गेस्ट आए हुए थे। उसके बाबा के फ्रेंड और उनका बेटा भी अंदर था। जब अंदर जाते ही उसने सबको मुश्तरका सलाम किया और बालाज शाह के दाएं जानिब सिंगल सोफे पर बैठे जावियान मलिक को देखते ही उसके दिल ने एक बीट मिस की। अलबत्ता जरलीन अंदर आते ही सबको चाय देने लगी। बालाशाह की दूसरी जानिब बाएं सोफे पर बैठे अल्तमश साहब के दोस्त के बेटे को देखते निहान शाह ने अपने जहन में खुद से अंदाज़ा लगाते उसे जरलीन का होने वाला मंगेतर तस्वुर कर लिया, जिसे देखते ही उसने अपनी शहादत की उंगली और अंगूठे को इकट्ठे करके मुतासिर होने वाले अंदाज में उसकी पसंद को दाद दी। तो जावियान मलिक को चाय देती जरलीन ने मुस्कुराकर उसकी जानिब देखा। उसे तो यही लगा कि वो उन दोनों को एक साथ देखकर कह रही है, जबकि निहान शाह बार बार जावियान मलिक की वजह से शर्माते हुए वहां से निकलती जावियान मलिक की यादों से खोते वो अपने कमरे में चली गई। फिर पूरे 2 दिन उसने जावियान मलिक की यादों के सहारे गुजारे। उसे इंतजार था जरलीन की मंगनी का, ताकि वो उस मौके पर जावियान मलिक को जी भर कर देख सके। आखिरकार जिस दिन का उसे इंतजार था वो आ ही गया। पूरी सफ़ेद हवेली तैयारियों में लगी हुई थी। जब जरलीन के कमरे में तैयार होती निहान शाह, जो जिंक कलर के कुर्ते पजामे में मलबूस, चेहरे को छुपाने के लिए मामूल की तरह वेल किए हुए थी। वो जहाँ भी जाती थी नकाब में ही रहती थी। उसकी आदत थी वेल में रहना, इसलिए आज भी बस उसकी आंखें ही नजर आ रही थी, जिस पर उसने काजल की बारीक लकीर खींचते अपनी दिलनशीन निगाहों को इस कदर पुरकशिश बना लिया ताकि जावियन मलिक उसकी आंखों पर ही दिल हार बैठे। जरली ने हर हल्की पर्पल कलर की फ्रॉक पहन रखी थी, जिसका घेरा काफ़ी ज़्यादा था। फिर जरलीन को बाहर लॉन में फंक्शन के लिए ले जाया गया। जब निहान शाह मेहमानों को देखती अब जरलीन के मंगेतर की रिंग लिए बाहर लॉन की जानिब बढ़ी, लेकिन उसने देखा उसकी आंखें कब से जिसे देखने के लिए तरस रही थी। वो तो स्टेज पर जरलीन के साथ बैठा हुआ था, पर वो वहाँ क्यों बैठा था। उसे कुछ समझ न आई तो हौले हौले कदम उठाती वो ज़ारा बेगम की जानिब बढ़ी, जो उसके हाथ से रिंग पकड़ती स्टेज की जानिब बढ़ गई। निहान शाह अभी तक जरलीन के होने वाले ससुराल में से किसी को भी नहीं मिली थी। फिर उसके देखते ही देखते लॉन में तकरीबन अंधेरा हुआ और फ़कत स्पॉटलाइट की रोशनी इन दोनों कपल पर पड़ी, जिनकी वजह से आज का फंक्शन और रौनक रखी गई थी। नेहा शाह नासमझी से उन्हें देखने लगी जब जावियान ने जरलीन का हाथ पकड़कर उसे खड़ा किया और अगले ही लम्हे वो अपनी माँ के हाथ से अंगूठी पकड़ता जरलीन की मखसूस उंगली में पहना गया, जिसकी वजह से हर तरफ हूटिंग होने लगी। मगर अनजान खड़ी नेहान के तो चारों शाने चित हुए। ये मंजर उसकी आंखों में किसी कांटे की तरह चुभा। तब जब तक हकीकत उसके पल्ले पड़ी तब तक बहुत देर हो चुकी थी। इतनी बड़ी गलतफहमी मुझे कैसे हो सकती है। नेहान शाह ज़ेर लब बड़बड़ाई, मगर उसकी कहाँ सी आंखें टूटी और सैलाब की मानिंद अश्क को उसकी आंखों से बहाने लगी। अपने माऊफ होते दिमाग के साथ नफ़ी में सर हिलाते उसने अपने कदम पीछे की जानिब लेने शुरू कर दिए। मगर जैसे ही जरलीन ने जावियान की उंगली में अंगूठी पहनाई, बस उसी वक्त निहाल शाह का सांस रुका। उसे ऐसे लगा जैसे जिंदगी ने उसे अटल मैदान में ला खड़ा किया हो ला खड़ा कर दिया हो। उसका पूरा चेहरा आंसुओं से भर गया। बहुत दिल से लगाया काजल अब बहता ही चला गया। अभी मजीद एक कदम पीछे लेती जब उसी वक्त उसकी सख्त खत्म हुई वो, और चकराते सर से खुद को संभालने की बजाय हवा में झूलती हुई उसी वक्त ज़मीन बोस हो गई। उसके बेहोश होकर गिरते ही एकदम से हर तरफ अफरा-तफरी मच गई। बालाशाह स्टेज से दौड़ता हुआ उसकी जानिब दौड़ा और उसका सर अपनी गोद में रख गया। 1 मिनट में उसके इर्द गिर्द हुजूम इकट्ठा हो गया। जावियान की फैमिली थोड़ा पीछे ही खड़ी थी।
جس کی وجہ سے کوئی بھی اسے نہ دیکھ سکا، جبکہ اگلے ہی لمحے بالاج اسے اٹھائے اپنے بابا کو ڈاکٹر کو کال کرنے کا بولتا، نیہان کو اپنے بازو میں لیے تیز تیز قدم اٹھاتا اس کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ ابھی وہ کچھ مزید آگے ماضی کو سوچتی، لیکن اسی وقت کلک کی آواز سے اس کے کمرے کا دروازہ کھلا اور زہرا بیگم اس کے کمرے میں داخل ہوئی۔ بیٹا اتنا اندھیرا کیوں کر رکھا ہے، تم ٹھیک تو ہو نا؟ زہرا بیگم اس کی ماما نے فکر مندی سے پوچھا جب نیہان شاہ جلدی سے اپنے آنسو صاف کرتی اپنے آگے پڑی زاویان ملک کی تصویر کو فوراً سے تکیے کے نیچے کر گئی۔ جی ماما میں ٹھیک ہوں، خود کو پل بھر میں سپاٹ کرتے نیہان نے جواب دیا۔ اچھا پھر باہر آ جاؤ، میں اکیلی بیٹھی تھی اور وہ بھی تو ابھی تک زاویان ملک کی بہن کو لے کر نہیں آئے۔ زاویان کے ذکر پر نیہان شاہ کا دل ڈوبنے لگا، ایک بار پھر اس کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے، مگر وہ ضبط کے گھونٹ بھرتی اپنے آنسوؤں کا گلا گھونٹتی جلدی سے خود کو نارمل کرتی اٹھ کھڑی ہوئی اور زہرا بیگم کے ساتھ ہال میں آ بیٹھی۔ اندر آتے ہی اسے جو منظر دیکھنے کو ملا وہ ناقابل برداشت تھا۔ اس نے دیکھا اس کا پرائیویٹ روم وہ بھی کھلا ہوا تھا۔ زاویان ملک کا بھڑکنا اور آگ بگولا ہونا تو بنتا تھا، آج تک اس کے علاوہ اس کے پرائیویٹ روم کی کسی کو بھنک تک نہیں پڑی، پھر اچانک سے اس پرائیویٹ روم کے بارے میں کس کو پتہ چل گیا؟ اس نے اندر آتے ہی دانتوں کو پیستے پورے کمرے میں تلاشی نظر گھمائی، مگر اس کی نظر جس کی منتظر تھی وہ اسے کمرے میں نہ نظر آئی، جس کی وجہ سے وہ سامنے وال میں بنے دروازے کو شعلے برساتی نظروں سے گھورتا لمبے لمبے ڈگ لیتا اسی وقت اس دروازے کو پار کرتا اندر داخل ہوا، حالانکہ اس دوران وہ اٹل ارادہ کر چکا تھا جس کسی نے بھی اس کے پرائیویٹ روم میں دخل اندازی کی تھی وہ اسے تو اب چھوڑنے والا نہیں تھا۔ تیش کے عالم میں اندر بڑھتا وہ اپنی مٹھیوں کو زور سے دبوچتا خوخار نظروں سے اپنے شک کو یقین میں بدلتا ہوا دیکھنے لگا۔ اس نے دیکھا مشائم اس کے کمرے کے کارنر پر کھڑی اس کی چیزوں کو ہاتھ میں پکڑ پکڑ کر دیکھتی، نہ جانے کیا دیکھنا چاہ رہی تھی، جب اسی وقت زاویان ملک اپنے ضبط کو کھوتا تیز آواز میں دہاڑا، مشائم! کڑک لہجے میں بولتے اس نے اتنی اونچی آواز میں اس کا نام لیا کہ ایک دم سے گھبراتے ہوئے مشائم کے ہاتھ سے وہ فوٹو فریم چھوٹتا زمین بوس ہوا اور ایک دم خاموش فضا میں کانچ کے ٹوٹنے کی آواز دور دور تک گئی۔ ایک تو اس نے اس کے پرائیویٹ روم میں آ کر غلطی کی اور دوسری اب اس کی فوٹو اس کے ہاتھ سے گر گئی۔ زمین پر گری اپنی اور زرلین کی منگنی کی تصویر کو کانچ میں بکھرتا دیکھ زاویان ملک کی آنکھوں میں سرخی تیرنے لگی۔ یہ وہ کمرہ تھا جس میں زاویان ملک نے زرلین کے جانے کے بعد اپنی اور اس کی یادوں کو یہاں بسا رکھا تھا، اور اس روم کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا، جبکہ کمرے کی ہر دیوار پر زرلین کی اور اس کی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ زرلین کی چیزیں، اس کے گفٹس، اس کے ڈریسز وہاں پر موجود تھے، اس کی ایک ایک چیز زاویان ملک نے سنبھال کر رکھی ہوئی تھی۔ تم میرے پرائیویٹ روم میں کیا کر رہی ہو؟ خون چھلکاتی نظروں سے مشائم کے ڈرے سہمے چہرے کو دیکھتا زاویان بڑے بڑے قدم اٹھا کر اس کے پاس آتا، اسے ایک جھٹکے میں کھینچ کر دیوار کے ساتھ لگا گیا۔ بولو تم میرے پرائیویٹ روم میں کیسے آئی؟ زاویان کے ماتھے پر بے شمار بل ڈلے اور اس کی مشائم کے نازک روئی جیسے بازو پر پکڑ تیز ہوتی گئی۔ میں غلطی سے… مشائم اس قدر خوفزدہ ہو گئی کہ اسے کچھ سمجھ ہی نہ آئی کہ وہ کہاں سے اور کیا بتائے۔ وہ میں کہ آگے بھی کچھ بولو گی؟ زاویان ملک چباتے ہوئے بولا تو مشائم اپنی نظریں جھکاتی کانپنے لگی، جبکہ زاویان اس کی پوری بات سننے کو تیار نہیں تھا۔ تمہیں کیسے پتا چلا کہ میرے روم کے پیچھے پرائیویٹ روم بھی ہے؟ تشویش سے پوچھتے زاویان کے تاثرات سخت ہوئے۔ اس کے کمرے میں سامنے والی پر ایک بڑی سی اس کی پکچر لگی ہوئی تھی، جسے زور سے آگے کی طرف دھکیلنے سے اس کے پرائیویٹ روم کا دروازہ کھلتا تھا۔ میں غلطی سے دیوار کے ساتھ ٹکرائی تو دروازہ کھل گیا۔ مشائم اپنے آنسوؤں کو روکتی بوکھلائے ہوئے لہجے میں بولی، جبکہ زاویان کی تیز پکڑ کی وجہ سے اس کی جان جسم سے نکلنے لگی۔ یہ ساری غلطیاں تم سے ہی کیوں ہوتی ہے؟ زاویان اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب کرتے پھنکارا، جس کی وجہ سے مشائم نے اپنی نم ہوتی آنکھیں زور سے میچی۔ مجھے معاف کر دے۔ تھوڑی تھوڑی آنکھیں کھولتے وہ عجلت میں معافی مانگنے لگی، نہ جانے کیوں اسے اب ڈر کی وجہ سے ٹھنڈے پسینے آنے لگے تھے، جبکہ اس دوران زاویان ملک کی گرم سانسیں بخوبی اس کے چہرے کو چھونے لگی۔ زاویان ملک غلطی کی معافی نہیں بلکہ سزا دیتا ہے، چلو میرے ساتھ۔ اس کی کلائی کو پکڑتے زاویان اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لانے لگا تو مشائم بسکتی ہوئی اس کے پیچھے گھسیٹتی چلی گئی، جبکہ اپنے کمرے سے باہر نکالتے وہ اسے اسٹور روم کے پاس لے جانے لگا۔ مجھے کہاں لے جا رہے ہیں آپ؟
बशैम को अपने आसपास खतरे की घंटियां बजती हुई महसूस हुई, जबकि जावियान गुस्से के आलम में उसे स्टोर रूम के अंदर धक्का दे गया। तुम्हारी सज़ा है कि आज का पूरा दिन तुम स्टोर रूम में गुजारोगी। जावियान के धक्का देने की वजह से वो सीधा फर्श पर जा गिरी। जब उसी वक्त फ़ौरन से आगे बढ़ते जावियान ने स्टोर रूम का दरवाज़ा बंद कर दिया। उसे कहाँ बर्दाश्त था कि कोई उसके प्राइवेट रूम के बारे में कुछ भी जाने, जबकि मशायम तो पूरा विजिट करके आती, उसकी पिक्चर भी तोड़ आई थी। वो भला कैसे बख्श सकता था उसे? पर प्लीज़ ऐसा मत करे, दरवाज़ा खोल दे। जैसे ही दरवाज़ा बंद हुआ, मशायम उसी वक्त उठकर दरवाजे की जानिब बढ़ती, उसे ज़ोर ज़ोर से बजाने लगी। यहाँ बहुत अंधेरा है, प्लीज़ दरवाज़ा खोल दे, मुझे अंधेरे से फोबिया है। ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पटकते मशायम ने अपना डर उस पर लाहक किया, जो उसकी कोई भी बात सुने बगैर वहाँ से जा चुका था, जबकि मशायम रोती चिल्लाती ही मुसलसल दरवाज़ा बजाती रही। तकरीबन आधे घंटे के सफ़र के बाद वो लोग आराम से सफ़ेद हवेली पहुंच गए। सफ़र के दौरान ना बालाज ने कोई बात की और ना ही शनाया ने। अपनी अपनी गाड़ियों से निकलते हुए सब एक साथ अंदर की जानिब बढ़े, लेकिन इस हवेली को काफ़ी अरसे बाद देखकर शनाया को ज़रलीन की बहुत ज़्यादा याद आई। बालाज शाह शनाया का हाथ पकड़ता हॉल में अंदर दाखिल हुआ, जहाँ उसकी माँ और उसकी बहन पहले से ही मौजूद थे, जबकि शनाया नाक फुलाती बस उसके हाथ से अपना हाथ छुड़वाना चाहती थी, लेकिन अंदर आते उसने बादशाह की माँ तक को सलाम करना गवारा ना किया। निहान शाह ने शनाया को पहले इतने गौर से नहीं देखा था जितने नज़दीक से उसने अभी देखा। वो हूबहू हूबहू जावियान मलिक की कॉपी थी। उसकी शक्ल उसके भाई से मिलती थी, जिसे देख वो और जावियान मलिक को सोचते। उसी वक्त निहान शाह की आंखें नम हुई। सकीना, सकीना! चची जान ने हॉल में आते ही घर की मुलाजमा को आवाज़ देकर बुलाया तो वो दौड़ती हुई आई। जी बेगम जी। मुलाजमा ने अदब से सर झुकाया जब चची जान के चेहरे पर अजीब ही मुस्कुराहट नमूदार हुई, जबकि अल्तमश साहब और चचा जान जाकर सोफे पर बैठ गए। कल से तुम्हें काम पर आने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि तुम्हारी जगह अब नई नौकरानी इस घर में आ गई है। चची जान ने शनाया मलिक को तंबीह करते, सुलगते और तीखे लहजे में कहते उस काम वाली को हाथ के इशारे से जाने का कहा, तो उनकी इस जुर्रत पर बालाज शाह ने पहली नज़र कर्ब से उसे घूरती शनाया पर डालते दूसरी नज़र चची जान पर डाली। मामा, शनाया को मेरे रूम में ले जाएं। अगले ही लम्हे बुलंद आवाज़ में बोलता बालाज शाह हुक्म सादिर करते ही अपने मोबाइल पर आई डीलर्स की कॉल को अटेंड कर गया, तो ज़ारा बेगम शनाया से मिलती उसे बालाज के कमरे में ले गई। बाला शाह और उसका बाप अल्तमश साहब इस पूरे इलाके के नंबर 1 प्रॉपर्टी डीलर्स थे। अगर किसी को भी ज़मीनों में कोई फ़ैसला करवाना होता तो वो बालाज शाह से करवाते, जबकि अभी उसे एक ज़मीन को देखने जाना था, जिसकी वजह से वो अल्तमश साहब के साथ फ़ौरन से रवाना हुआ। दूसरी तरफ मुड़कर अपने कमरे में आता जावियान मलिक अपने प्राइवेट रूम में जाते ही ज़मीन बोस होती फ़ोटो फ्रेम को उठाता, वॉल के साथ टेक लगाकर बैठता, उस फ़ोटो को एहतियात से फ्रेम से निकालने लगा। लेकिन इस दौरान जावियान की आंखें सुर्ख अंगारा होती नम होने लगी। उसने अपनी और उसकी तस्वीर पर हाथ फेरते ज़रलीन की तस्वीर पर झुककर अपने लब रख दिए। अभी इतनी ही देर गुजरी थी जब जावियान मलिक के कमरे का दरवाज़ा खटकने लगा। ना जाने कौन था अब जो उसकी प्राइवेसी में उसे डिस्टर्ब करने आ गया। जब्त के घूंट भरते उस तस्वीर को संभाल कर साइड पर रखते वो प्राइवेट रूम से बाहर निकलता, फिर उसका दरवाज़ा बंद करके आगे मुड़ता हुआ गुस्से की हालत में अपने कमरे का दरवाज़ा खोल गया, जब उसने देखा उसकी माँ अपने सीने पर हाथ बांधे सामने ही खड़ी थी। क्या हुआ मामा, आप ठीक तो है ना? शास्मीन बेगम का आग बगोला चेहरा देखकर जावियान अपने गुस्से को इख्तियार में करता आगे बढ़कर उन्हें बाजू से थाम गया। नहीं, मैं भला कैसे ठीक हो सकती हूँ? न जाने किसकी नज़र लग गई मेरे हंसते मुस्कुराते घर को। अब देखो, एक ही दिन में सब कुछ बर्बाद होने लगा। भीगे लहजे में बोलते हुए उनकी आंखें पूरी तरह पानी से भर गई जब जावियान ने उन्हें अपने सीने के साथ लगाया। मामा, आप ऐसा मत सोचिए, सब ठीक हो जाएगा। जावियान मलिक अपने गुस्से को भूलता अब उनके लिए परेशान होता, उनके बाजू को सहलाने लगा। बेटा, मैं तुम्हारी शादी अपनी पसंद से करवाना चाहती थी, शनाया को एक बेहतरीन एक्ट्रेस बनते हुए देखना चाहती थी, मगर देखो ना, ऐसा कुछ नहीं हुआ, सब कुछ ख़राब हो गया। उसके सीने के साथ लगी वह फूट फूट कर रोने लगी जब जावियान के दिल को अचानक से कुछ हुआ। मैं हवेली में बिल्कुल अकेली हो गई हूँ, तुम भी अपने कैसल में होते हो, अब मेरे पास कोई नहीं है। न जाने अब वो अपने बेटे को किस जाल में फंसाने आई थी और क्या बात मनवाने आई थी।
मामा आप प्लीज़ रोए नहीं, अगर ये बात है तो मैं आज से हवेली आ जाता हूँ, मगर आप परेशान मत हो। वो जब भी अपने मोटे मोटे आंसू उसे दिखाती थी वो फ़ौरन बहल जाता था। मगर बेटा तुम्हारी वो बीवी, अब कैसे तुम आओगे, सब कुछ तो बदल गया है। मामा आप ऐसा क्यों सोच रही है, कुछ भी नहीं बदला। मैं आपका पहले वाला जावियान ही हूँ जो आपकी हर बात मानता है, और रही बात मशाइम की तो मैं उसे भी हवेली ले आऊँगा, आपका दिल भी लगा रहेगा। जावेद मलिक ने चुटकी से हल निकालते उनके मतलब की बात की तो उनके रोते चेहरे पर एकदम से खुशी जाहिर हुई। वो जिस काम के लिए आई थी वो तो पूरा हो चुका था। वो चाहती थी मशायम उनकी नज़रों के सामने रहे ताकि वो जल्द से जल्द उनकी तलाक करवा दे, वरना कहीं ऐसा ना हो वो उनके बेटे को ही अपने काबू में कर ले। मामा अब आप भी जाके रेस्ट करें, हम सुबह हवेली आ जाएंगे। वो भी मशाइम को नहीं ले जा सकता था क्योंकि उसका इरादा पूरी रात उसे सज़ा देने का था। आखिर उसने उसके प्राइवेट रूम में जाकर कोई छोटी गलती नहीं की थी। फिर मुतमईन होती शाहसिन बेगम अपनी बात मनवाते ही अपने बेटे के माथे पर लब रखकर वहाँ से चली गई। तकरीबन 9 बजे के करीब बादशाह अपने कमरे में दाखिल हुआ तो उसने देखा शनाया अभी तक उन्हीं कपड़ों में मलबूस बेड पर नीम दराज हुई मोबाइल पर उंगलियां चला रही थी। हालांकि बादशाह के अंदर आने पर उसने एक नज़र भी उस पर ना डाली। जब वो खुद ही अपने मुट्ठियों और जबड़ों को भींचता उसके पास पहुंचा, क्योंकि ज़ारा बेगम ने उसे एक जोड़ा दिया था जो उसने पहनना तो दूर देखना तक गवारा ना किया था। 1 सेकंड से पहले उठो मेरे बेड से। एक नागवार नज़र उसके कपड़ों पर डालते बादशाह ने उसके लापरवाह चेहरे की जानिब देखते खूंखार लहजे में कहा। जब उसी वक्त अपनी नज़रों का जाविया बदलते शनाया मलिक ने मोबाइल से नज़रें हटाकर तीखी खा जाने वाली नज़रों से उसे घूरा। क्यों उठूं मैं आपके बेड से? एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर वो चबाते हुए बोली तो बादशाह का सिर और खून गर्दिश में आ गया। शनाया मलिक मैंने कहा है उठो यहाँ से। अपनी चॉकलेट ब्राउन आंखें उसके खुमार आलू चेहरे पर गाड़ता वो दांत पीसते हुए बोला, मगर इस बार शनाया टस से मस ना हुई और ना ही कुछ बोली। जब उसे नज़रअंदाज करते देख बादशाह ने पहले तो एक हाथ से उसका मोबाइल खींचा, फिर दूसरे हाथ से उसे बाजू से पकड़ते एक ही झटके में उठा खड़ा किया। ये क्या बदतमीज़ी है बादशाह, मेरा मोबाइल वापस करे। तरक्की के आलम में बोलती शनाया मलिक उसकी जानिब बढ़ी जब बादशाह ने संजीदगी से उसे भड़कते देख मोबाइल वाला हाथ ऊपर कर लिया। कपड़े क्यों नहीं बदले तुमने? सर्द बर्फीली नज़रों से उसे देखते हुए इस्तेहाक से बोला तो शनाया ने एक नज़र उन कपड़ों की जानिब डाली। मेरी मर्जी बादशाह, सुन लिया आपने। दांतों को पीसती वो अब अपना मोबाइल लेने की बजाय अपने हाथ सीने पर बांधती उसके सामने ही खड़ी रही। इस हवेली में सिर्फ मेरी मर्जी चलती है शनाया मलिक। बादशाह ने अपनी गिरफ्त में झिड़के उसके बाजू को आगे की जानिब ढकेला, जिसकी वजह से वो बादशाह के थोड़ा करीब हुई। मैं आपसे डरती नहीं हूँ। उसके करीब होते अपनी गर्दन उठाकर उसे देखते सुलगते लहजे में बोलते उसने एक झटके में अपना बाजू उसकी सख्त गिरफ्त से निकाला। तो डरो शनाया मलिक, मुझसे डरो, वरना तुम जानती हो मैं क्या क्या कर सकता हूँ। उसकी जानिब कदम बढ़ाते बादशाह ने अपने दोनों हाथ पीछे की जानिब बांध लिए, जबकि इस एक पल में उसका चेहरा सख्त चट्टान जैसा हुआ। आप धमकी दे रहे हैं मुझे? पीछे की जानिब कदम लेती शनाया हुनोज अंदाज में बोली तो बादशाह के चट्टान जैसे चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। धमकी क्या, मैं तो अभी तुम्हें सज़ा भी दूंगा। इसके मानी खैज सा बोलने पर शनाया ने झंझलाहट से उसकी जानिब देखा, जैसे कहना चाह रही हो कौन सी सज़ा, कहाँ की सज़ा, इसके नाम से मंसूब हो गई। ये कम सज़ा थी इसके लिए? क्या मतलब, कैसी सज़ा? शनाया को कुछ समझ ना आया। तुम सारी रात बगैर सोए खड़ी होकर गुजारोगी। आरामदह लहजे में बोलते बादशाह ने शनाया के हवास उड़ा दिए तो वह हैरत से मुंह खोले फटी आंखों से उसे देखने लगी। आप होश में तो है, जानते भी है क्या बोल रहे हैं? मैं शनाया मलिक अब आपकी ये फजूल सी सज़ा फ़ॉलो करूँगी। आहा शनाया मलिक नहीं, बल्कि शनाया बादशाह हो तुम। बादशाह ने फ़ौरन से उसे टोकते उसके लफ्ज़ों की तस्हीह की तो शनाया ने सरसरी आंखें घुमाई और शनाया बादशाह तुम्हारे पास सिर्फ दो ऑप्शन है। बादशाह उसका हाथ पकड़ता उसे बेड के बिल्कुल सामने खड़ा कर गया। या तो तुम कपड़े बदल लो या फिर पूरी रात तुम बिना सोए खड़े होकर गुजारोगी। बादशाह ने उसके सामने ऑप्शन रखे तो शनाया का मुंह होंकों की तरह हैरतज़दा हुआ। सोच लो अब तुम्हें क्या चूज़ करना है। आपको लगता है कि मैं ये मिडिल क्लास कपड़े पहनूंगी? शनाया मलिक ने नहवा से उस ड्रेस को देखते झरझरी ली तो उसकी अकड़ देखकर बादशाह का दिल चाहा उसे यहीं ज़मीन में गाड़ दे। तो कोई मसला नहीं, तुम अपनी अना के साथ पूरी रात यहाँ मेरे सामने खड़ी रहो। अच्छा, और मैं आपकी बात क्यों मानने लगी? क्योंकि तुम मजबूर हो मेरे पास मौजूद अपने राज की वजह से, और अगर तुमने बात ना मानी तो तुम जानती हो क्या क्या हो सकता है।
उसे गुस्से के आलम में आग बगोला होता छोड़े वो वहाँ से चलता हुआ बेड पर आकर लेटता सादा नज़रों से उसे देखने लगा, जबकि शनाया तो उस यूएसबी के हाथों मजबूर होती अपनी मुट्ठियाँ भींचती रह गई। मैं जानती हूँ, आपको बताने की ज़रूरत नहीं, शनाया जले भुने लहजे में बोलती अपने हाथ सीने पर बांध गई तो बालाशाह ने उसके मोबाइल को साइड टेबल पर रखा। अच्छा, फिर तुमने सोच लिया है सारी रात जागकर और खड़े रहकर गुजारने का? तो बेस्ट ऑफ लक, सुबह तक तुम मुझे यहीं खड़ी मिलो। हुक्मिया अंदाज में बोलते हुए अपने मोबाइल को पॉकेट से निकालता स्क्रॉल करने लगा। जब शनाया ने अपनी आंखें बंद करते एक लंबा सांस इस मसनूई फिजा में लिया और अपनी बर्दाश्त की सख्त को बढ़ाया। धमका ले जितना धमकाना है, दे ले जो सज़ा देनी है, क्योंकि अब मैं जो तूफ़ान आपके घर लाऊंगी वो आप में से किसी को हजम नहीं होने वाला। शनाया ने सरगोशी नुमाओं से घूरते खुद कलामी की, जबकि अगला पूरा घंटा शनाया खड़ी रही और बालाशाह मोबाइल में कुछ स्क्रॉल करता रहा। फिर मज़ीद 1 घंटा गुजरने के बाद वो मोबाइल रखता करवट लेता सो गया। जिस बात का फ़ायदा उठाते शनाया मलिक सोफे पर जा बैठी। फिर न जाने कौन से पहर उसकी भी आँख लग गई और सुबह अपने मोबाइल के बजने पर वो नींद से बेदार हुई तो देखा बालाशाह कमरे में नहीं था। तो फ़ौरन से उठकर मोबाइल पकड़ते हुए शहज़ल की वीडियो कॉल अटेंड करती, दोबारा से सोफे पर आ बैठी और शहज़ल मलिक के साथ बातों में मसरूफ़ हो गई। भैया, अगर आप मुझे मिस करेंगे तो मैं रोने लगूंगी। सुबह सुबह ही शनाया मलिक सोफे पर बैठी शहज़ल मलिक की आई वीडियो कॉल में मसरूफ़ हो गई। बालाशाह कमरे में नहीं था, इसलिए वो सुकून से बात करने लगी। शनाया, तू जानती है ना, मेरा तेरे बगैर दिल नहीं लगता। तुझे पता है मैंने कल की रात कैसे गुजारी? मामा बाबा तो एक पल भी नहीं सोए और भाई वो बार बार मुझे मैसेज करके पूछते रहे कि शनाया की कॉल आई। शहज़ल थोड़े अफसरदार लहजे में बोला तो शनाया भी उसे देखकर उदास होने लगी। वो रात को मुझे नींद बहुत आई थी, इसलिए मैं जल्दी सो गई थी तो कॉल नहीं कर सकी। शनाया फ़ौरन से बहाना बना गई, वरना वो उसे क्या बताती क्यों नहीं कॉल की। शनाया, वहाँ सब ठीक रहा था ना? किसी ने तुझे तंग तो नहीं किया, ख़ास तौर पर इस बालाशाह ने? इन सबको एक यही तो फिक्र थी, न जाने शनाया के साथ वो कैसा सलूक करते होंगे। हाँ भैया, सब ठीक था, किसी ने कुछ नहीं किया, आप सब मेरी फिक्र ना करो। अपने भैया यू की अपने भाइयों की स्ट्रॉन्ग बहन हूँ मैं, डरती वरती नहीं हूँ किसी से। शनाया शरारती लहजे में बोली तो शहज़ल मलिक भी हल्का सा मुस्कुराया। बस ऐसे ही रहना शनाया, और अगर कभी उन्होंने तुझे हाथ भी लगाया ना तो फ़ौरन से मुझे फ़ोन करेगी तू, ठीक है? ठीक है भैया, लेकिन मैं अभी आपको बहुत मिस कर रही हूँ, मिलने आ जाओ ना मुझे। शनाया ने नम होती आंखों से शहज़ल को देखा तो शहज़ल तो एकदम से चहक चहचहा ही उठा। क्या सच में मैं तुमसे मिलने वहाँ आ सकता हूँ? शहज़ल को तो सुनहरी मौका मिल गया नेहान शाह को देखने और टॉर्चर करने का। हाँ भैया, आ जाओ, मिलकर थोड़ी प्लानिंग भी कर लेंगे। शनाया ने एक आंख मारते मज़े से कहा, जब उसी वक्त उसके कमरे का दरवाज़ा खुला और नेहान शाह हाथ में कुछ पकड़े अंदर दाखिल हुई। भाभी, वो मामा ने ये ड्रेस भेजा है। अंदर आते शनाया को कल वाले ड्रेस में देखते नेहान ने हाथ में पकड़ा कैजुअल ड्रेस उसकी जानिब बढ़ाया, मगर वीडियो कॉल में मौजूद शहज़ल मलिक उसकी आवाज़ सुनकर ही उसे पहचान गया। इसकी क्या ज़रूरत थी, मैं अपने घर से कपड़े मंगवा लूँगी, शनाया रूखे और सादा लहजे में ही बोली। भाभी, वो नीचे थोड़ी देर में गांव की औरतें आ रही है आपको देखने, इसलिए मामा चाहती है आप तैयार होकर नीचे आ जाए। नेहान ने दोबारा से सूट उसकी जानिब बढ़ाया तो इस बार शनाया ड्रेस को पकड़ती साइड पर रख गई। क्यों, मुझे क्यों देखने आ रही है? शनाया को उनकी ये रस्म खासा समझ में ना आई। ये रस्म है, इस हवेली की निकाह के बाद नई दुल्हन को देखने सारी औरतें आती हैं, तो आप तैयार होकर नीचे आ जाइएगा। नेहान शाह अपने दुपट्टे को सही करती उसे बताते ही वहाँ से मुड़ती बाहर की जानिब बढ़ गई। जब शनाया ने भी शहज़ल को आने का बोलते कॉल कट करते उस ड्रेस को खोल कर देखा। सुर्ख रंग का कैजुअल ड्रेस, लंबी कमीज़ और नीचे खुला ट्राउज़र, और कमीज़ के बाजू पर नेट का डिज़ाइन बना हुआ था और साथ हम रंग ही टिशू का दुपट्टा भी था, जिसे देखते ही शनाया की तासुरात इंतहाई बदमज़ा हुए। मैं ये ड्रेस पहनूंगी? नेवर, कभी नहीं। ऐसे बहन जी वाले स्टाइल का सूट मैं तो नहीं पहनती। इस सूट को देखते शनाया ने फ़ौरन से अपना मोबाइल पकड़ते शहज़ल को अपने न्यू ड्रेस साथ लाने का मैसेज टाइप कर दिया। मुझे देखने आ रही है ना ये औरतें, इस घर की इज़्ज़त और ख़ास तौर पर बालाशाह की बीवी और इसकी इज़्ज़त को, तो क्यों ना उनकी इज़्ज़त को अपने तरीके से नीलाम किया जाए। शनाया मलिक के खुराफाती जहन में ज़बरदस्त आइडिया आया, जिसे तश्कील देने के लिए वो जल्दी से बालाशाह की वार्डरोब की जानिब बढ़ी। तकरीबन कुछ वक्त बाद ही गांव की सारी औरतें शनाया को देखने के लिए सफ़ेद हवेली आ गई। इस बार मुलाजमा उसे बुलाने गई थी, क्योंकि उसने नाश्ता भी कमरे में ही किया था।
اور اب تیار ہو کر وہ ملازمہ کے جانے کے 2 منٹ بعد نیچے اتر آئی۔ یہاں سے سیڑھیوں سے شنایا ملک نے انٹری لی اور وہاں سے داخلی دروازے سے بالا شاہ انٹری لے کر اندر ہال میں داخل ہوا، مگر اس کی نظر جیسے ہی شنایا سے ٹکرائی تو اسی وقت اس کی آنکھیں حیرت انگیز انداز میں بے تحاشا پھیلی اور پھیلتی ہی چلی گئیں۔ چند ثانیے کے لیے اسے نیچے اترتا دیکھ منجمد ہوتے اس کا تو منہ ہی ہونکوں کی طرح کھل گیا۔ اس نے کھلی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا۔ شنایا ملک اس کے کپڑوں میں ملبوس تھی، اس کی سلیو لیس ٹی شرٹ جو اس کے گھٹنوں کے اوپر تک تھی، بازو برہنہ تھے اور شولڈرز پر اس نے جیکٹ لٹکائی ہوئی تھی، مگر اس کے سفید چمکتے دودھیا بازو صاف ظاہر تھے۔ بالوں کو کھلا چھوڑ کر آگے پھینک رکھا تھا اور نیچے اس نے بالا شاہ کا شارٹر پہنا ہوا تھا جو بمشکل ہی اس کی پنڈلیوں تک آ رہا تھا۔ اسے اس قدر بےہودہ لباس میں دیکھ کر بالا شاہ کے 14 طبق روشن ہوئے۔ اسے لگا جیسے شنایا ملک نے اس کے منہ پر نہیں، اس کی روح پر، اس کی عزت پر، اس کے رتبے پر ایک شاندار تماچا مارا ہو۔ ہال میں بیٹھے تمام نفوس اور عورتوں کی نظر ابھی اس تک نہ پہنچی، مگر بالا شاہ اس بار کرب سے اسے دیکھتا، سخت نظروں سے گھورتا، اپنی مٹھیوں کو دبوچتا اس کی جانب بڑھتا، مگر اتنی ہی دیر میں وہ سیڑھیاں پھلانگ کر نیچے آتی سب کو اپنی جانب متوجہ کر گئی۔ ہیلو ایوری ون، اپنے ایک ہاتھ کو اٹھا کر اپنی انگلیوں کو نچا کر ان سب عورتوں کو اپنی جانب متوجہ کرتی، وہ اس بار تیکھی نظروں سے بالا شاہ کے سرخ پڑتے چہرے کی جانب دیکھ گئی۔ دفتن ہال میں بیٹھی ان تمام عورتوں نے کوفت بھری نظروں سے شنایا کو دیکھا اور زہرا بیگم، چچی جان اور نیہان شاہ نے شنایا کو ان کپڑوں میں دیکھتے ہی اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ ان کی پورے گاؤں میں اتنی عزت تھی، لیکن آج شنایا ملک ان کی عزت کو اچھے سے نیلام کرنے آ گئی۔ اے لڑکی، یہ تم کیا پہن کر آئی ہو؟ تم میں ذرا سی شرم و حیا ہے بھی یا نہیں؟ چچی جان اور زہرا بیگم اٹھ کر اس کے پاس آئی تو چچی جان نے اس کے نرم ملائم بازو کو اپنی سخت گرفت میں لیتے جھنجھوڑتے ہوئے کہا، یہ تو شکر تھا کہ حویلی کے مرد حضرات یہاں پر نہیں تھے، ورنہ شنایا کا جو لباس تھا اسے دیکھتے تمام عورتیں شرم سے یہیں پر غرق ہو جاتی۔ بیٹا، میں نے آپ کو کپڑے بھجوائے تھے، آپ نے وہ کیوں نہیں پہنے؟ زہرا بیگم کو اچھا تو نہیں لگا تھا، لیکن وہ پھر بھی آرام سے گویا ہوئی، مگر شنایا ملک ان کی باتوں کو نظر انداز کرتی ان کے پاس سے گزرتی ان سب عورتوں کے درمیان میں آ کھڑی ہوئی۔ آپ سب مجھے دیکھنے آئی ہے نا؟ لے پھر دیکھے اچھے سے اس گھر کی اکلوتی بہو کو۔ شنایا نے ان سب کو دیکھتے کہا تو ان سب عورتوں نے ایک دوسرے کے کان میں گھس پھس کی۔ جب بالا شاہ نے اپنی سرخ انگارہ ہوتی آنکھ کو زور سے میچتے کھولا، دل تو اس کا چاہ رہا تھا شنایا کی اس حرکت پر وہ اسی وقت اسے زمین میں زندہ گاڑ دے۔ زہرا بیگم، ہم نہیں جانتے تھے کہ آپ کی بہو اتنی بے شرم ہوگی۔ ارے آپ لوگ تو اتنے خاندانی اور نسلی لوگ ہیں، پھر یہ بے شرم لڑکی آپ کو کہاں سے مل گئی؟ ان میں سے ایک عورت نے اس پر تبصرہ کیا تو شنایا کو جیسے خوشی سی ہوئی، برسوں سے کمائی عزت کو آپ کی بہو نے تو ایک لمحے میں نیلام کر دیا۔ دوسری عورت بولی تو شنایا کی مسکراہٹ گہری ہوتی چلی گئی، جبکہ شرم کے مارے زہرا بیگم کا تو سر ہی جھک گیا۔ کیسی بے شرم بہو ہے، ساس کو شرمندہ کر کے خود ہنس رہی ہے؟ ایک کے بعد ایک عورت نے بولنا شروع کیا تو اس بار شنایا نے بالاج کی جانب دیکھنے سے گریز کیا، کیونکہ بنا دیکھے ہی وہ جان گئی تھی کہ اس کا وجود لاوا بن گیا ہے، اب نہ جانے کس وقت وہ لاوا پھٹ جائے۔ توبہ توبہ، ایسی بہو سے تو اچھا تھا آپ اپنے بیٹے کی شادی ہی نہ کرتی۔ ایسی لڑکیاں تو خاندان کی عزت نہیں بلکہ ان کی رسوائی کا باعث بنتی ہے۔ بس اتنا ہی وہ برداشت کر سکتا تھا۔ اس کی سخت کا پیمانہ لبریز ہو گیا، اس کا سفید سوٹ پسینے میں شرابور ہو گیا، اس کے ماتھے پر بے شمار بل ڈلے، غصے کی وجہ سے اس کی رگیں ابھر ابھر کر باہر آنے لگی۔ اس نے زور سے اپنے ہونٹوں کو بھینچا، اس کی ناک پھولنے لگی۔ جب وہ لمحے لمحے اشتعال کے ڈگ بھرتا، اس کے قریب آتا، اس کی کلائی کو اپنی سخت گرفت میں لیتا، بنا اسے سنبھلنے کا موقع دیے بغیر اسے گھسیٹتے ہوئے سیڑھیوں کی جانب بڑھا، مگر شنایا اسی وقت احتجاج کرتی، اس کی گرفت سے اپنے بازو کو چھڑواتی چلانے لگی، میری کلائی چھوڑے بالا شاہ، مجھے چھوڑے، آپ کو سنائی نہیں دے رہا؟ تندھی سے دانت پیس کر بولتی، وہ خود کو چھڑوانے کی جدوجہد میں تھی، جب سیڑھیوں کے دہانے پر ہی بالاج نے مڑ کر اسے اتنی سختی سے سرد گھوریوں سے نوازا کہ وہ ایک دم سے گھبراتی ہوئی پیچھے کی جانب ہوئی۔ اس کی آنکھیں اتنا غضبناک منظر بیان کر رہی تھی کہ شنایا کے پورے جسم میں ایک دم سنسنی دوڑی، لیکن اسی وقت بالاج شاہ تھوڑا جھکتا، ایک ہاتھ اس کی کمر پر اور دوسرا ہاتھ اس کی پنڈلیوں کے پاس رکھتا، اسے اپنے کثرتی بازو میں اٹھائے تیش کے قدم اوپر کی جانب بڑھاتا، بنا اس کی کسی بات پر کان دھرے بغیر اسے کمرے میں لاتا، پیر کی مدد سے دھڑلے سے دروازے کو بند کرتا، چیختی ہوئی شنایا کو بیڈ کے پاس لاتا، اسے ایک جھٹکے میں اپنی باہوں سے آزاد کرتا، پوری قوت سے بیڈ پر پٹک گیا۔
کھڑکی سے پڑتی سورج کی تیز تپش بھری تمازت جیسے ہی اس پر پڑی تو اس نے فوراً سے کسمساتے ہوئے لحاف کو خود پر اوڑھا، مگر بند آنکھوں اور کھلے ذہن میں جیسے ہی مشائم کا چہرہ آیا تو وہ ایک دم جھٹکے سے لحاف کو پیچھے کرتا بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ دوسری طرف اوہ شٹ، صبح ہو گئی، زاویان ملک نے اپنے ماتھے پر ہاتھ رکھتے کہا جب وہ فوراً سے اپنی چپل پہنتا اجرت کے عالم میں اپنے کمرے سے باہر نکلتا اسٹور روم کی جانب بڑھا، جبکہ اس دوران وہ شرٹ پہننا بھی بھول گیا تھا۔ اس نے سوچا تھا وہ رات کو ہی اسٹور روم کا دروازہ کھول دے گا، مگر رات کے کس وقت اس کی آنکھ لگ گئی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ فکر مندی کے عالم میں بڑے بڑے قدم اٹھا کر دوڑتا ہوا وہ اسٹور روم کے پاس آتے ہی ہلچلی میں جھٹ سے دروازہ کھولتا اندر داخل ہوا۔ اس نے تو کل سے کچھ کھایا بھی نہیں تھا اور وہاں پر تو روشن دان بھی نہیں تھا۔ زاویان کو اچانک سے اس کی بے تحاشا فکر ہوئی، مگر اندر قدم رکھتے ہی سامنے زمین پر بے ہوش پسینے میں شرابور پڑی مشائم کو دیکھتے ہی اس کے تو ہوش بھگ سے اڑے۔ حیرت اور بے یقینی سے پھیلتی نظروں سے اسے دیکھتا زاویان جلدی سے اندر بڑھتا، اس کے بھیگے وجود کو اپنے مضبوط بازو میں اٹھاتا، ایک نظر اس کی بے جان ہوتی حالت پر ڈالتا۔ وہ ایک سیکنڈ سے پہلے وہاں سے نکلتا، اسے لیے تقریباً تیز تیز قدم اٹھاتا اپنے کمرے میں جانے لگا تو مشائم کو بے ہوش زاویان کی باہوں میں دیکھ کر اس کی ملازمہ بھی پریشانی کے عالم میں اس کے کمرے میں آ گئی۔ زاویان نے کمرے میں آتے ہی اسے بیڈ پر لٹایا اور نچرتے اس کے چہرے پر اپنے ہاتھ رکھے وہ اسے ہوش میں لانے کی کوشش کرنے لگا۔ مشائم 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 اٹھو، زاویان ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بولتا، اس بار اس کے نازک ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں لیتا رگڑنے لگا۔ اس کی ملازمہ اس کے پاس آئی، مالک جی مشائم کو کیا ہوا؟ مالک جی یہ اٹھ کیوں نہیں رہی؟ ملازمہ نے سوالات کی بارش کی تو زاویان نے سرخ ہوتی آنکھوں سے اسے گھورا، پھر ایک ہاتھ اس کے ماتھے پر رکھتے اسے محسوس ہوا وہ تو گرم ہو رہی تھی۔ ٹھنڈا پانی اور کپڑا لے کر آؤ جلدی، زاویان تیز آواز میں دہاڑا تو ملازمہ فوراً سے وہاں سے نکلی، جبکہ زاویان پریشانی سے اس کے چہرے کو تھپکنے لگا۔ اسے گلٹ ہو رہا تھا اس نے کیوں مشائم کو اتنی بری سزا دی، وہ بھی اس معصوم اور نازک لڑکی کو۔ مشائم اٹھو نا، مشائم اٹھ کیوں نہیں رہی ہو تم؟ سائڈ ٹیبل پر پڑے ٹیشو باکس سے ٹیشو نکالتے زاویان نے اس کے چہرے پر آئے پسینے کو صاف کیا، جبکہ اس کے چہرے پر موجود اور سر پر لیے دوپٹے سے اسے سمجھ نہ آئی کہ وہ اس کا دوپٹہ اتارے یا نہ اتارے، لیکن وہ اس کی نظروں میں گرنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے اس نے اس کا دوپٹہ نہ اتارا۔ پھر تب تک ملازمہ بھی آ گئی اور فوراً سے زاویان نے اس کپڑے کو ٹھنڈے پانی میں ڈپ کیا۔ مالک جی میں کر دوں، ملازمہ آگے بڑھی، جب اس نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ نہیں تم جاؤ یہاں سے، حکمی اور حتمی انداز میں بولتے زاویان نے اگلے ہی لمحے اس کپڑے کو فولڈ کرتے بے ہوش پڑی مشائم کے ماتھے پر رکھا اور کچھ پانی کے قطرے اس کے چہرے پر بھی پھینکے تاکہ اسے ہوش آ جائے، مگر وہ ٹس سے مس تک نہ ہوئی۔ زاویان کو اس پر خود پر بے تحاشا غصہ آیا، بھلا کیا ضرورت تھی اسے یہ سب کرنے کی؟ پھر وقفے وقفے سے وہ اس کے ماتھے پر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرتا، وہ اب وہی پٹیاں اس کے نمی بھرے ہاتھوں پر بھی کرنے لگا، مگر اسے ابھی تک ہوش کیوں نہیں آ رہا تھا؟ یہ بات زاویان کو پریشان کرنے لگی۔ پھر اگلے ہی لمحے زاویان نے تھوڑا اور پانی کا چھڑکاؤ اس کے زردی مائل پڑتے چہرے پر کیا تو مشائم کے چہرے پر حرکت پیدا ہوئی، جسے دیکھ زاویان ملک کا کب سے اٹکا سانس جیسے اچانک سے بحال ہوا۔ مشائم ہوش کرو، مشائم آنکھیں کھولو، مشائم یہاں دیکھو میری طرف۔ زاویان نے تھوڑا اور پانی پھینکتے اس کا چہرہ تھپتھپایا تو مشائم نے ہوش میں آتے اپنی ہلکی ہلکی آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، تھوڑی تھوڑی کر کے اس نے جیسے ہی پوری آنکھیں کھولتے ہوش کی دنیا میں قدم رکھے اوپر چھت کی جانب دیکھا تو اسی وقت اس کے ذہن میں کل والا سارا منظر گھوما، کیسے وہ ڈرتی ہوئی چلا چلا کر خوف کے مارے بے ہوش ہو گئی تھی۔ زاویان اس کی جانب ہی دیکھ رہا تھا، جس کے چہرے پر ایک دم بے تحاشا خطرناک حد تک خوف کے سائے منڈلائے، مگر دیکھتے ہی دیکھتے مشائم نے ایک زبردست چیخ ماری اور فوراً سے اٹھ کر بیٹھتی، وہ ڈرتی اور کانپتی ہوئی زاویان ملک کے برہنہ سینے کے ساتھ لگتی آنکھیں بند کر کے زور و قطار سے رونے لگی۔ وہ جیسے ہی زاویان کے سینے کے ساتھ لگی، زاویان کا مردہ دل ایک دم سے بے قابو ہوتا دھک دھک کرتا اتنی تیز آواز میں دھڑکا کہ اسے اپنے دل کی آواز بخوبی سنائی دی۔ اچانک ہی اس کی ہچکیاں پورے کمرے میں گونج گئی، اس کا اچانک سے زاویان ملک سے لپٹ جانا اسے تو اپنی جگہ پر منجمد ہی کر گیا تھا۔ اس کے گلے لگنے پر جیسے زاویان کو جھٹکا لگا، اس کی رگوں میں خون کی گردش نے رفتار پکڑی، اس کا دل تیز تیز دھڑکنے لگا، اس کے حواس بے قابو ہونے لگے، اسے ایسے لگا جس سے مشائم نہیں بلکہ سکون اس کے ساتھ آ کر ٹکرایا ہو۔ وہ ساتھ لگی تھی تو زاویان ملک کو سکون کیوں ملا تھا؟ روز رات کو اسے کسی نہ کسی لڑکی کی قربت حاصل ہوتی تھی، تب تو کبھی اس کے زخمی دل کو سکون نہیں ملا۔ پھر
مشائم کی یوں اس کے سینے سے لگنے پر اس کا بے جان دل کیوں دھڑکا، اسے سکون کیوں ملا؟ مشائم کے دونوں ہاتھ اس کے برہنہ سینے پر تھے اور اس کی آنکھ سے ٹپکتا گرم سیال مادہ زاویان کو اپنے سینے پر جذب ہوتا محسوس ہوا۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا، اور اب وہاں پر دوسری طرف جو ہے شنایا ملک کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اب وہ اسے کیسی سزا دے گا، یہ سب کچھ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ چلے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔